रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 1 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे कैसे अप्रैल की शुरुआत मनी लॉन्ड्रर और सट्टा माफिया के खिलाफ जो है वो सख्त तरीन ये मंथ शुरू होने जा रहा है। इसकी तफसील क्या है उसको जानेंगे और इसके अलावा आपको बताऊंगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डस्का इलेक्शन पर जो आज समाअत थी उसमें कैसे नून लीगी जो वकील हैं उनकी छितरोल हुई है, उसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। 3 रुकनी बेंच जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में जो है वो ये समाअत कर रहा था। डस्का इलेक्शन एन 75 जिसका सब लोग जानते हैं कि कैसे उस इलेक्शन को खास तौर पर उसमें 34 में से जो 75 में से जो 23 पोलिंग स्टेशन थे उन पर ये मामला हुआ था कि हंगामा आराई की गई थी, धांधली हुई थी और उस धांधली के सबूत फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूरा इलेक्शन जो है वो कलअदम करार दिया था और उस फैसले के खिलाफ पीटीआई चली गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 3 रुकनी बेंच मुकर्रर हुआ और इसकी समाअत जो है वो शुरू हुई। अगरचे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले इसकी डेट दी थी जो है वो 18 मार्च और फिर उसके बाद बढ़ाकर 10-12 अप्रैल कर दी गई, लेकिन सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर जो है वो समाअत इलेक्शन कमीशन को एक तो रोक दिया था कि इसकी इलेक्शन की डेट देने से, और दूसरा इस पर जो समाअत आ रही थी उस रिमार्क से ऐसी बातें आई सामने कि कैसे जो है वो नून लीगियों ने खास तौर पर इनके जो जत्थे थे वहां पे उन्होंने कैसे इलेक्शन को हथियाने की कोशिश की, इलेक्शन को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। ये सूरत हाल जब क्लियर हुई सामने आई तो फिर इंतहाई लीगी जो है वो शर्मिंदा हो गए और उनका केस कमजोर पड़ने लगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अगरचे मामला अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है लेकिन उसमें जो अहम चीजें हैं मैं आपको बता दूं, सुलेमान अकरम राजा साहब जो कि नौशीन इफ्तिखार के एडवोकेट हैं और नौशीन इफ्तिखार एमएनए थी, कैंडिडेट थी एमएनए की नून लीग की जानिब से, उधर से जो है वो पीटीआई के एमएनए थे। इन दोनों का मुकाबला इंतहाई सख्त था। सियालकोट में हमेशा से अक्सरियत रही है, मेजॉरिटी रही है मुस्लिम लीग नवाज की, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं था। आखिर हुक्मरान जमात का अपना एक असर और रसूख होता है, इन्फ्लुएंस होता है, उसकी एक रेपो होती है और इमरान खान का वहां पे जो है वो कैंडिडेट काफी मजबूत था, लिहाजा ये मुकाबला इंतहाई कांटे का हुआ। और जब लीगियों को ये लगा कि वो हारने लगे हैं तो फिर उन्होंने ये मामला करना शुरू कर दिया। आज सुलेमान अकरम राजा की उमर अता बंदयाल साहब ने जो है वो इस बात पर पिटाई की, इस बात पर उन्हें जो है वो सख्ती की गई। उन्हें कहा गया कि आपके दलाइल हैं कि खत्म ही नहीं हो रहे, पिछले हफ्ते भी आपके दलाइल जो है वो खत्म ना हो सके, आज भी आप सारा दिन गुजर गया है लेकिन आप केसेस पढ़कर सुना रहे हैं, तो क्या आप ये केसेस ही पढ़कर सुनाते रहेंगे? इस पर जो है वो सुलेमान अकरम राजा साहब को ने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इंक्वायरी के बगैर इस मामले को देखना जो है वो सही नहीं है। अब देखते हैं इस हवाले से जो भी आगे फैसले आते हैं, जो भी अपडेट आती हैं उस हवाले से हम आपको आगाह करते रहेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मार्च का एंड तो ये सट्टा माफिया के लिए, मनी लॉन्ड्रर के लिए इंतहाई सख्त था, इंतहाई मुश्किल तरीन था। कैसे जो है वो खास तौर पर शुगर माफिया को जैसे नकेल डाली गई, जैसे शुगर माफिया के अहम लोगों पर हाथ डाला गया, उन पर मुकदमात दर्ज किए गए, उन पर जो है वो जो है वो सख्ती की गई और वो सिचुएशन क्रिएट की गई जिसकी जो है वो तवक्को भी नहीं की जा रही थी। किसी हुकूमत ने हाथ नहीं डाला था। हर हुकूमत कहती तो थी कि ये माफिया है और ये अपनी प्राइसेस को खुद मुतय्यन करता है, ये अपनी प्राइसेस को खुद जो है वो तय करता है, लेकिन किसी की जानिब से ये बात सामने ना आई कि आया इसको जो है वो सही भी किया जाए और हुकूमत इसमें इन्वॉल्व हो सके। लेकिन इस हुकूमत ने और खास तौर पर शहजाद अकबर साहब जो कि मुआविन खसूसी बराए एहतसाब है इमरान खान साहब के, वजीर आजम के मुआविन खसूसी बराए एहतसाब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें डिटेल बताई कि आया ये लोग क्या कर रहे थे, ये कैसे प्राइस स्पेकुलेशन कर रहे थे और कैसे प्राइसेस को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश करते थे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इसमें 8 से 10 बड़े ग्रुप्स थे जो इसको जो है वो इस्तेमाल कर रहे थे, जो इसमें जो है वो इस सारी प्राइस स्पेकुलेशन में मुलविस थे और उनकी जानिब से रेट तय किया जाता था। आज कुछ एविडेंस भी वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखा रहे थे और शहजाद अकबर ने दिखाया कि कैसे माजिद मलिक साहब जो थे इनकी जो व्हाट्सएप चैट थी
اس کو انہوں نے جو ہے پرنٹ آؤٹ ایک نکالا ہوا تھا اور وہ میڈیا کے سامنے وہ دکھا رہے تھے کہ کیسے یہ شخص بتا رہا ہے کہ اپریل کے شروع میں جو پرائس ہوگی چینی کی وہ 9460 روپے جو ہے وہ ہوگی، ایک بوری کی 100 کلو کا جو بیگ ہے اس کی یہ پرائس ہوگی۔ تو اس لحاظ سے وہ پہلے ہی بتا دیتا تھا کہ یہ پرائس اس وقت جو ہے وہ ہوگی، لہٰذا اس میں جو ہے وہ حکومت کیا کرتی، کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ سارا کنٹرول کیا ہوا تھا، ساری ملز ایسوسی ایشن جو شوگر ملز ایسوسی ایشن ہے اس کا چارج بھی انہی کے پاس تھا، پھر یہ لوگ طے کرتے تھے، پھر اسی حساب سے یہ پھر اپنے منمانے لوگوں کو سیل آؤٹ کرتے تھے، پھر آگے بروکریج بھی اسی طریقے سے ہوتی تھی۔ لیکن اب کی بار ان کو چھوڑا نہیں جائے گا اور اس تحقیقاتی کمیشن کو مزید وسعت دی جائے گی، اس میں مزید جو ہے وہ گہرائی لائی جائے گی اور ڈیپتھ میں جا کر اس کو دیکھا جائے گا کہ آیا یہ لوگ کیسے کیسے جو ہے وہ کام کر رہے تھے، کیسے یہ لوگ سٹا مافیا کے ذریعے جو اربوں روپے کماتے تھے پھر انہی پرائس کو یہ منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر کے ممالک میں لے کر جاتے تھے اور اسے شفٹ کیا جاتا تھا سری لنکا میں پھر اس کو جو ہے وہ لنڈن لے جایا جاتا تھا، یہاں پہ بلیک منی کو وائٹ منی میں کنورٹ کیا جاتا تھا۔ یہ سلسلہ ایک سارا جو ہے وہ شروع تھا اور اس دوران عمران خان حکومت نے اگرچہ ان کے اپنے لوگ جو ملوث پائے گئے اور خاص طور پر جہانگیر ترین، ان کے بیٹے علی ترین پر بھی پرسوں مقدمہ درج ہو گیا، اگرچہ اس مقدمے کے بارے میں بھی ڈیفرنٹ جو ہے وہ چہ مگوئیاں چل رہی ہیں، سرگوشیاں جاری ہیں کہ کیا جو ہے وہ ہو رہا ہے، کیا صورتحال وہاں پہ پیدا ہے اور کس طرح سے چیزوں کو جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ایک چیز آپ ذہن میں رکھ لیں کہ اب معاملات کو کم از کم کوئی بھی مافیا ہو، جتنے بھی مافیاز ورک کر رہے تھے ان کو جو ہے وہ ہاتھ ڈالنا شروع ہو گئے ہیں اور خاص طور پر آپ منی لانڈرنگ کو دیکھ لیں، جو لوگ منی لانڈرنگ کرتے تھے، آپ آصف علی زرداری کو دیکھ لیں کیسے اس نے ایان علی کے ذریعے منی اور لانڈرنگ کی، اور پھر یہ اتنے مضبوط ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیں کہ کیسے جس انسپیکٹر نے انویسٹیگیشنز کی تھی پنڈی کے، اس کو گھر میں جا کر انہوں نے قتل کر دیا، اس کو مار دیا اور انویسٹیگیشنز کو متاثر کرنے کی کوشش کی، اور وہی ایان علی پھر بعد میں ضمانت پر رہا ہو جاتی ہیں۔ یہ مافیا انتہائی مضبوط ہوتا ہے، ان کے پاس اچھے مہنگے ترین لائرز کو یہ ہائر کرتے ہیں، اچھے سے اچھے یہ جو ہے وہ چیمبرز کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں، اچھے سے اچھے یہ انویسٹیگیشنز میں جتنا بھی جو کچھ ان کا اثر و رسوخ ہوتا ہے، جو کچھ ان کا انفلوئنس ہوتا ہے، یہ اس کو استعمال کرتے ہیں اور پھر یہی انفلوئنس ان کے ذاتی مقاصد کے لیے جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ پھر اس سے ہٹ کے آپ دیکھ لیں شریف مافیا کی مثال لے لیں، وہ لوگ بھی اسی طرح منی لانڈرنگ کرتے ہیں، ان کے فرنٹ مینز ہو گئے، کبھی جو ہے وہ ڈیفرنٹ ان کے ملازمین کے ہاں فیک اکاؤنٹس کے ذریعے منی لانڈرنگ ہوتی ہے، پھر یہ لوگ انہوں نے پھر آگے اشخاص رکھے ہوتے ہیں، ایسے اشخاص رکھے ہوتے ہیں جو کہ یہاں سے چیزوں کو لے کے جاتے ہیں باہر کے ممالک میں اور پھر وہاں پہ ان کی پراپرٹیز خریدی جاتی ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ اگر ہم نے پراپرٹیز خرید لی، یہاں سے ایک بار پیسے کو ہم نے وہاں پہ لے گئے تو پھر کیا پتہ چلے گا کہ پیسہ کدھر گیا، لیکن پھر ایک ایسے واجد ضیاء جیسے لوگ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں جو کہ ان ساری چیزوں کو بڑی گہرائی میں جا کر دیکھتے ہیں، جو کہ ان ساری چیزوں کو بڑی ڈیپتھ میں جا کر دیکھتے ہیں، جو کہ ان معاملات کو انتہائی احسن طریقے سے دیکھتے ہیں اور پھر ایک 10 بکس کے والیوم سامنے آتے ہیں جس میں تحقیقات میں یہ باتیں سامنے آ جاتی ہیں کہ آیا ان لوگوں نے کس لیول پر جا کر کرپشن کی ہے، کس لیول پر جا کر انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، کس لیول پر جا کر انہوں نے جو ہے وہ سٹا مافیا کے ذریعے پیسہ کمایا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔